बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज आप हज़रात के सामने तलाक़ के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, अगर कोई शख्स अपनी बीवी को 3 तलाक़ें दे दे और फिर वो शख्स मुकर जाए और बीवी के पास कोई गवाह भी नहीं हो, तो अब क्या हुक्म है? क्या तलाक़ हो गई या नहीं? बीवी के बारे में क्या हुक्म है? वो इद्दत करके कहीं और निकाह कर सकती है या नहीं, या अभी उसी के निकाह में रहेगी? शरीयत क्या कहती है इस बारे में? दूसरा मसला ये कि अगर शोहर तलाक दे के ये कहे कि हाँ मैंने तलाक दी है, लेकिन बीवी इनकार कर दे और लड़के की माँ यानी कि जो शोहर है उस लड़की का, उसकी माँ ये कहे, शोहर की माँ, कि तलाक नहीं दी, यानी कि बीवी भी इनकार करे और सास भी इनकार करे, तो क्या तलाक हो जाएगी या नहीं, जबकि लड़का इकरार कर रहा हो? और तीसरा मसला ये कि अगर कोई शख्स व्हाट्सएप वगैरह पे तहरीरी शक्ल में, टेक्स्ट मैसेज की शक्ल में तलाक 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 ऐसे लिख कर अपनी बीवी को तलाक दे दे, तो क्या तलाक हो जाएगी या नहीं? और टेलीफोन पर तलाक देने का मसला क्या है? क्या टेलीफोन पर तलाक देने से तलाक हो जाएगी या नहीं? शरीयत क्या कहती है इन तमाम मसाइल के बारे में? तो देखिए, तमाम मसाइल आपको रद्दुल मुख्तार जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 248 293 खोल के देखे, आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से फतावा हिंदिया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 473 खोल के देखें, वहाँ पर भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से फतावा रहीमिया जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 283 खोल के देखें, यहाँ पर भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से मसाइल निकाह व अहकाम तलाक खोल के देखें, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा उस्मानी खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। किताबुन नवाजिल खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। आपके मसाइल और उनका हल किताब खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा दारुल उलूम देवबंद खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा इमदादिया खोल के देखें, उसमें भी आपको इमदादुल फतावा खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा महमूदिया खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा शामी में भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर किसी शख्स ने अपनी बीवी को 3 तलाक़ें दी और 3 तलाक देने के बाद वो इनकार कर दे और बीवी के पास कोई गवाह नहीं है, तो अब क्या हुक्म है शरीयत का? देखिए, ये जो तलाक का मामला है, इसमें शोहर इनकार कर रहा है और बीवी इकरार कर रही है, तो बीवी के ज़िम्मे है कि वो गवाहों को पेश करे, वो 2 गवाह पेश करे। अगर 2 गवाह पेश नहीं कर सकती तो फिर जो है ये हुक्म है कि शोहर से हल्फ उठवाया जाए। अगर औरत भी कसम खाए कि शोहर ने तलाक दी है और शोहर भी कसम खाए कि तलाक नहीं दी है, तो अब बीवी की कसम काबिल एतबार नहीं है। शोहर के हक़ में फ़ैसला जाएगा कि शोहर ने तलाक नहीं दी, शोहर ने तलाक नहीं दी। क्यों? इसलिए कि उसने हल्फ उठाया है और वो इनकार कर रहा है। तो लेकिन यहाँ एक बात समझ लीजिए, बीवी ने, औरत ने सुना है अपने कानों से और उसको पुख्ता और पक्का यकीन है कि शोहर ने 3 तलाक़ें दी है और शोहर किज़ब की वजह से, झूठ बोल के जो है हल्फ उठा रहा है। तो अब औरत के बारे में ये हुक्म है कि औरत चाहे अपना महर माफ़ करके खुला ले, चाहे और रकम दे के खुला ले, चाहे किसी भी तरीके से कानूनन खुला ले, कानूनन तलाक ले, चाहे वो बिरादरी के कुछ लोगों को जमा करके तलाक ले, चाहे किसी भी तरीके से ज़बरन हो, ज़बरदस्ती हो, कोई भी शक्ल इख्तियार की जा सकती हो। हर शक्ल इख्तियार करने का हक़ है अब औरत को, उससे जुदा होने के लिए, तलाक लेने के लिए। याद रखे, उससे तलाक और छुटकारा लेना ज़रूरी है। अगर तलाक वो नहीं देता तो अपने ऊपर औरत जो है काबू पाने ना दे, उसको, उसके करीब भी ना जाए, उसके बिल्कुल करीब ना जाए, वरना ज़िना का इर्तिकाब होगा। हाँ, अगर वो खुद जो है ज़बरन आप पे काबू पा लेता है तो फिर ज़िना का नहीं बल्कि वो गुनाहगार होगा, आपके ऊपर गुनाह का कोई इल्ज़ाम नहीं आएगा। लेकिन फिर भी आपको यही हुक्म दिया जा रहा है कि किसी भी तरीक़े से आप उससे अलहदगी इख्तियार कर ले। रहा मसला इद्दत का, तो जब तक वो इकरार नहीं कर लेता तब तक जो है आप इद्दत में नहीं बैठ सकती। क्यों? इसलिए कि बज़ाहिर अभी आप उसके निकाह में हैं और कहीं दूसरी जगह निकाह भी नहीं कर सकती। वजह, बज़ाहिर आप अभी उसके निकाह में हैं। जैसे ही उसने इकरार किया, जैसे ही उसने जो है फिर से कहा हो कि भाई हाँ मैंने तलाक दी है या तलाक दे रहा हूँ, इस तरीके से वो कह दे, तो फ़ौरन जो है तलाक हो जाएगी। अब आप जो है फ़ौरन इद्दत में बैठे और इद्दत मुकम्मल करके
پھر آپ جو ہے آزاد ہے، کہیں بھی اپنا نکاح کر سکتی ہے، لیکن اس کے نکاح میں واپس آپ نہیں آ سکتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے آپ کو 3 طلاقیں دی ہے، اس نے 3 طلاقیں دی ہے، اس کے نکاح میں واپسی نہیں ہو سکتی آپ کی جب تک کہ آپ کہیں اور نکاح کر کے ازدواجی تعلق قائم نہ کر لے۔ سمجھ گئی نا؟ اس کو حلالہ کہتے ہیں، اس کو میں یہاں چھیڑنا نہیں چاہتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ٹاپک الگ ہے اور جو بتا رہا ہوں میں یہ الگ ہے۔ اب دوسرا سوال کہ اگر شوہر تو اقرار کرے لیکن بیوی بھی انکار کرے، اور بیوی کی ساس یعنی کہ لڑکے کی ماں بھی انکار کرے کہ طلاق نہیں دی، اور لڑکا اقرار کر رہا ہے، تو ساری دنیا کے انسان بھی مل کے آ کے انکار کرے کہ طلاق نہیں دی، لیکن لڑکا اقرار کر رہا ہے، خود طلاق دینے والا جب اقرار کر رہا ہے تو اس کا اقرار معتبر ہوگا، آپ لوگوں کی گواہی قابل قبول نہیں ہے۔ جیسے ہی اس نے اقرار کیا ویسے ہی فوراً طلاق ہو جائے گی۔ ایسے تھوڑا ہی ہے کہ بھئی اس نے پہلے طلاق کہا تھا اور اب جو ہے بطور گواہ آپ پورے شہر کو بھی پیش کرے گی نا کہ ہاں بھئی طلاق نہیں دی، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ ہاں میں نے دی ہے، تو جیسے ہی اس نے ہاں بھری ویسے ہی طلاق ہو جائے گی، ویسے ہی فوراً کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہو جائے گی۔ تو اس لیے عورتوں کا یہ جو گواہی کے طور پہ جو پیش کی جا رہی ہے خود عورت کو، یعنی کہ لڑکے کی والدہ کو اور بیوی کو، خود بیوی جو گواہ بن رہی ہے، تو ان دونوں کی گواہی قابل قبول نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ لڑکا خود اقرار کر رہا ہے۔ رہا واٹس ایپ وغیرہ پہ طلاق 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 لکھ کر جو ہے طلاق دینے کا مسئلہ، تو اگر لڑکا اقرار کرتا ہے کہ ہاں میں نے یہ میسج لکھا ہے اپنی بیوی کو، تو پھر طلاق ہو گئی، پھر جو ہے انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور اگر وہ انکار کرتا ہے تو انکار پہ وہی حکم لگے گا جو اوپر میں نے شروع میں بتایا ہے کہ اگر کوئی طلاق دے کے مکر جائے تو پھر وہی حکم لگے گا۔ اگر یہ گواہ پیش کرتی ہے یا اس مرد کے پاس کوئی گواہ ہے کہ وہ گواہ جو ہے پیش کر دے کہ بھئی یعنی کہ اس کے پاس سے کسی گواہ کو پیش کر دے کہ اس نے دیکھا ہے میسج کرتے ہوئے، اور وہ کہہ دے ہاں دیکھا ہے، تو پھر بھی جو ہے طلاق ہو جائے گی۔ اور اگر کوئی گواہ پیش نہیں کرتے تو پھر جو ہے وہی حکم ہے کہ یہ حلف اٹھائے گا، اور حلف اگر یہ حلف اٹھا لیتا ہے تو پھر جو ہے ایک تو یہ بات ذہن نشین رکھے کہ حلف اٹھا رہا ہے، اگر سچا حلف ہے تو پھر تو نکاح برقرار ہے، اور اگر جھوٹا حلف ہے تو نکاح میں تو رہے گی برقرار، تو رہے گا نکاح، لیکن آپ اس سے آزادی حاصل کرے، چاہے کسی بھی طریقے سے حاصل کرے، ورنہ گناہ کا ارتکاب ہوگا۔ رہا یہ کہ قابو پائے تو قابو نہیں پانے دینا ہے، اگر یہ پھر بھی قابو پا لیتا ہے تو یہ گناہ گار ہوگا۔ فون کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ اگر فون پہ جو ہے طلاق دے دیتا ہے تو طلاق ہو گئی، بالکل ہو گئی طلاق، وہاں پر گواہوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، بیوی خود سن رہی ہے اور شوہر اقرار کر رہا ہے تو طلاق ہو گئی۔ ہاں اگر یہ واٹس ایپ پہ جو ہے میسج کر کے ڈیلیٹ کر دیتا ہے اور بیوی نے دیکھے نہیں تھے، تو چونکہ اس نے تحریر کر دیا تھا طلاق دے رہا ہوں طلاق دے رہا ہوں طلاق دے رہا ہوں، تو طلاق ہو گئی۔ اگر یہ پھر بھی مکرتا ہے یا پھر جو ہے بتاتا نہیں کسی کو، اسی تک محدود ہے، تو یہ گناہ کا ارتکاب کرے گا، حرام کاری میں مبتلا رہے گا۔ عورت اس میں گناہ گار نہیں ہوگی، کیوں؟ اس لیے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ کیا میسیجز تھے اور کیا اس نے ڈیلیٹ کیے ہیں۔ اب اس کا ضمیر اور اس کے جو اسلام کا اور ایمان کا تقاضا ہے وہ دیکھو کہ وہ اس کو اس گناہ سے روکتا ہے یا نہیں۔ اگر نہیں روکتا تو دنیا میں بھی ذلیل اور آخرت میں بھی ذلت اٹھانی پڑے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ایسے برے فعل سے اور اس طریقے سے طلاق دینے سے پوری امت کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔